मेरा नाम फहद हुसैन है। मैं शहर के थाने में हेड कांस्टेबल के ओहदे पर फाइज हूं। पुलिस की नौकरी में इंसान का दिल पत्थर हो जाता है। मेरा वास्ता रोजाना मुजरिमों और लाशों से पड़ता है। मैंने जिंदगी में कभी डरना नहीं सीखा था, मगर इस रात जो हुआ इसने मेरा गुरूर तोड़ दिया। वो सर्दियों की एक निहायत खामोश और काली रात थी। आसमान पर घने बादल छाए हुए थे और चांद गायब था। थाने में मेरी ड्यूटी रात 2 बजे खत्म हुई थी। मैंने अपना सामान समेटा और वर्दी की बेल्ट दुरुस्त की। मैंने अपनी पुरानी मोटरसाइकिल निकाली। इंजन की आवाज इस खामोश रात में बहुत ऊंची लग रही थी। शहर की सड़कों पर हो का आलम था और स्ट्रीट लाइट्स भी बंद थीं। मैं शहर की हुदूद से निकलकर कच्चे देहाती रास्ते पर आ गया। ये रास्ता बहुत सुनसान और दोनों तरफ घनी झाड़ियों से भरा है। वहां सड़क इतनी तंग थी कि एक वक्त में सिर्फ एक सवारी गुजर सकती थी। रात के इस पहर वहां परिंदे भी खामोश थे और हवा भी थमी हुई थी। सिर्फ मेरी मोटरसाइकिल के टायरों की आवाज मिट्टी पर सुनाई दे रही थी। सड़क के दोनों तरफ फैली झाड़ियां किसी इफरीत के हाथ लग रही थीं। मेरे जहन में घर पहुंचकर आराम करने का ख्याल था, मगर तकदीर को इस रात कुछ और ही मंजूर था। अचानक एक ऐसी चीख सुनाई दी जिसने मेरा कलेजा मुंह को आ गया। वो चीख किसी दर्द में तड़पती हुई औरत की थी। वो आवाज इतनी भयानक थी कि मेरे हाथ हैंडल पर कांपने लगे। मैंने फौरन मोटरसाइकिल को ब्रेक लगाई और रुक गया। पुलिस वाला होने के नाते मेरा ज़मीर मुझे झंझोड़ रहा था। मैंने सोचा शायद किसी औरत के साथ कोई वारदात हो रही है। मैंने मोटरसाइकिल स्टैंड पर लगाई और नीचे उतरा। मैंने अपनी जेब से टॉर्च निकाली और इसे ऑन किया। रोशनी का दायरा अंधेरे में दूर तक गया, मगर कुछ नजर न आया। मैं आहिस्ता आहिस्ता इस समत बढ़ा जहां से आवाज आई थी। झाड़ियों के करीब पहुंचते ही मुझे एक अजीब सनसनाहट महसूस हुई। ऐसा लग रहा था जैसे इर्द गिर्द का दर्जा हरारत अचानक गिर गया हो। वहां एक गैर फितरी खामोशी तारी थी जो बहुत पुरअसरार थी। मुझे वहां एक बहुत लंबा सा इंसानी साया दिखाई दिया। वो साया साकित खड़ा था और उसका कद 7 फुट से भी ज्यादा था। मेरे अंदर एक खौफ पैदा हुआ, मगर मैंने खुद को बहादुर दिखाया। मैंने टॉर्च की रोशनी इस साए की तरफ मारी। वहां एक जर्द चेहरे वाली औरत खड़ी थी। इसका चेहरा बिल्कुल वैसा था जैसे किसी लाश को कब्र से निकाला गया हो। इसके बाल बिखरे हुए थे और जमीन तक लटक रहे थे। इसकी आंखें गैर मामूली तौर पर बड़ी और बिल्कुल खून आलूद थीं। इसके चेहरे पर एक ऐसी मुस्कुराहट थी जो किसी दरिंदे की होती है। वो मुझे देखकर एक ऐसी हंसी हंसी जिससे हड्डियां कांप जाए। वो बार बार वही भयानक चीखें निकाल रही थी जो मैंने दौर से सुनी थी। मैंने अपने पिस्तौल पर हाथ रखा और इसे पुकारा। मैंने पूछा कि बीबी तुम कौन हो और यहां अकेली क्या कर रही हो? इसने कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ मुझे घूरती रही। इसकी आंखों में एक ऐसी नफरत थी जो मैंने पहले कभी नहीं देखी। इसने एक सर्द और मुर्दा सी आवाज में बात करना शुरू की। इसकी आवाज में जिंदगी का कोई शायबा तक मौजूद नहीं था। इसने मुझसे पूछा कि तुम यहां क्यों आए हो फहद हुसैन? जब इसने मेरा पूरा नाम लिया तो मेरे बदन के रोंगटे खड़े हो गए। इसने कहा कि तुम्हें यहां अपनी मौत को दावत देने नहीं आना चाहिए था। फिर वो औरत आहिस्ता आहिस्ता जमीन से ऊपर उठने लगी। इसके पांव जमीन से 6 फुट ऊपर मुअल्लक हो गए। वो हवा में तैरते हुए आहिस्ता आहिस्ता पीछे की तरफ हटने लगी। इसका जिस्म लहराता हुआ नजर आ रहा था जैसे वो कोई ठोस चीज ना हो। मेरा अंदरूनी खौफ अब मेरी बर्दाश्त से बाहर हो रहा था। मैं समझ गया कि मेरा मुकाबला किसी मुजरिम से नहीं बल्कि शैतानी ताकत से है। मैं फौरन पलटा और अपनी मोटरसाइकिल की तरफ दौड़ लगा दी और अल्लाह से दुआ मांगी। मोटरसाइकिल स्टार्ट हुई और मैंने इसे पूरी रफ्तार पर डाल दिया, मगर मुझे महसूस हुआ कि रास्ता किसी जादू की वजह से खत्म ही नहीं हो रहा। वही पुराने दरख्त और वही झाड़ियां बार बार मेरे सामने आ रही थीं। मुझे लगा जैसे मैं एक ही दायरे में घूम रहा हूं। मैंने हिम्मत जमा की और एक बार पीछे मुड़कर देखने का फैसला किया। वो मंजर देखकर मेरी जुबान गुम हो गई और सांस रुक गई। वही औरत मेरी मोटरसाइकिल की पिछली सीट पर सवार थी। इसके लंबे और काले बाल हवा में उड़कर मेरे चेहरे को छू रहे थे।
ان بالوں سے ایسی بدبو آ رہی تھی جیسے کوئی مردار سڑ رہا ہو۔ اس کی آنکھوں کے گڑے اب بالکل خالی اور گہرے کالے سوراخ لگ رہے تھے۔ اس کے نیلے ہونٹوں سے کالا خون رس کر میرے کندھے پر گر رہا تھا۔ اس نے اپنا برف جیسا ٹھنڈا ہاتھ میرے گلے پر رکھ دیا۔ موٹر سائیکل اچانک ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ بند ہو گئی۔ ارد گرد کے تمام درخت اتنی تیزی سے ہلنے لگے جیسے قیامت آ گئی ہو۔ وہ عورت میرے کان کے بالکل قریب جھکی اور ایک ہولناک سرگوشی کی۔ اس نے کہا کہ فہد اب تمہارا وقت ختم ہوا اور تمہیں ہمارے ساتھ چلنا ہوگا۔ میری ہمت اب مکمل طور پر جواب دے چکی تھی اور میں بے جان ہو رہا تھا۔ اچانک مجھے اپنی مرحومہ ماں کی وہ دعا یاد آئی جو وہ مجھے بچپن میں سناتی تھی۔ میں نے کانپتے لبوں سے آیت الکرسی کی تلاوت شروع کی۔ میں نے جیسے ہی اللہ کا نام لیا میرے دل کو تھڑی ڈھارس بندھی۔ میں نے مسلسل اور اونچی آواز میں قرآنی آیات پڑھنا جاری رکھی۔ میں نے دیکھا کہ جیسے جیسے میں پڑھ رہا تھا اس عورت کا وجود پگھل رہا تھا۔ اس نے ایک ایسی دلخراش چیخ ماری کہ میرے کانوں سے خون آنے لگا۔ ہوا کی وحشتناک شدت آہستہ آہستہ کم ہونے لگی۔ درختوں کی حرکت بھی اب مدھم پڑتی جا رہی تھی۔ وہ عورت ایک آخری زوردار چیخ مار کر دھوئیں کی طرح غائب ہو گئی۔ میری موٹر سائیکل خود بخود اسٹارٹ ہو گئی۔ میں نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا اور پیچھے دیکھے بغیر بھاگا۔ راستے بھر مجھے ایسا لگتا رہا جیسے جھاڑیوں کے پیچھے سے سینکڑوں آنکھیں مجھے دیکھ رہی ہوں۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ سائے اب بھی میرا پیچھا کر رہے ہیں۔ میں نے اپنی زندگی کی سب سے تیز رفتاری سے موٹر سائیکل چلائی۔ میں پسینے میں شرابور اور بری طرح ہانپ رہا تھا۔ میں جب اپنے گاؤں کی حدود میں داخل ہوا تو مجھے تھوڑا سکون ملا۔ میں نے اپنے گھر کے دروازے پر پہنچ کر اسے بری طرح پیٹنا شروع کیا۔ میری ماں نے جب دروازہ کھولا تو میرا سفید پڑا ہوا چہرہ دیکھ کر وہ چیخ اٹھی۔ میں نے اندر داخل ہوتے ہی دروازہ زور سے بند کیا اور اسے کنڈی لگا دی۔ میں اتنا زیادہ دہلا ہوا تھا کہ ایک لفظ بھی اپنی ماں کو نہ بتا سکا۔ میں وہی صحن کی کچی زمین پر گر پڑا اور زور زور سے ہانپنے لگا۔ میری ماں نے مجھے پانی پلایا اور سر پر ہاتھ پھیرا مگر میں بے حس و حرکت تھا۔ پوری رات میری آنکھوں میں کٹ گئی اور مجھے ایک پل کے لیے نیند نہیں آئی۔ میں جب بھی آنکھیں بند کرتا مجھے وہی زرد چہرہ اور وہ خالی آنکھیں نظر آتی۔ وہ بے رحمانہ مسکراہٹ میرے ذہن کے پردے پر نقش ہو گئی تھی۔ اس کی وہ سرد اور مردہ آواز ابھی بھی میرے کانوں کے پردوں سے ٹکرا رہی تھی۔ میرا پورا جسم بخار کی تپش سے تپ رہا تھا مگر روح کانپ رہی تھی۔ یہ واقعہ میری زندگی کا وہ ہولناک ترین تجربہ ہے جسے میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ اس رات کے بعد سے میں نے کبھی بھی رات کے وقت تنہا سفر نہیں کیا۔ آج بھی جب میں اس سڑک سے گزرتا ہوں تو میری ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ جاتی ہے۔ دوستو، یہ میری اپنی سچی اب بیتی تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ اس واقعے نے میرے جیسے ایک پولیس افسر کو بھی یہ ماننے پر مجبور کر دیا کہ غیبی دنیا سچ ہے۔ ہماری اس دنیا کے متوازی ایک ایسی مخلوق بھی رہتی ہے جو شر پسندی پر تلی ہوئی ہے۔ میری اب سب بھائیوں اور دوستوں کو یہ مخلصانہ نصیحت ہے کہ کبھی اپنی طاقت پر غرور نہ کریں۔ رات کے پہر سنسان جگہوں پر اکیلے جانے سے گریز کریں کیونکہ وہ ان کا وقت ہوتا ہے۔ سفر پر نکلنے سے پہلے ہمیشہ باوضو رہیں اور اپنے اوپر حصار قائم کریں۔ قرآنی آیات اور اللہ کا ذکر وہ واحد ہتھیار ہے جو ان شیطانی بلاؤں سے آپ کو بچا سکتا ہے۔ آیت الکرسی اور چاروں کل کا ورد اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ اگر آپ کو میری یہ سچی اور خوفناک اب بیتی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ کیا آپ کے ساتھ یا کسی جانے والے کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے۔ اس کہانی کو اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی رات کے سفر میں احتیاط کریں۔ آپ کے ایک شیئر سے شاید کسی کی زندگی بچ سکے اور وہ ایسی مصیبت سے محفوظ رہ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ہم جلد ہی ایک نئی اور لرزہ خیز اب بیتی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں ہر شر سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔